बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल एनालिसिस और मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन राना। नाज़रीन, आखिरकार वही हुआ जिस बात का डर था। चूँकि ये गुज़श्ता कई दिनों से नाज़रीन मैं इस ख़दशे का इजहार कर रहा हूँ कि जैसे ही ईरान और अमेरिका के दरमियान ये जंग जारी हुई और पाकिस्तान की तरफ से इस जंग को बंद करवाने की जो कोशिशें हैं वो शुरू की गई, और उसी दिन से नाज़रीन पाकिस्तान के ऊपर जो है या इजरायली या भारतीय हमले का जो ख़तरा है ये मंडलाने लग पड़ा था। और अब गुज़श्ता तकरीबन एक माह से नाज़रीन भारत की तरफ से, भारतीय अफवाज की तरफ से नाज़रीन अपने जो हथियार हैं, अपने जो आर्टिलरी है, इनको पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब जो डिप्लॉयमेंट है इनकी करते हुए वो भी नज़र आई है। और गुज़श्ता रोज़ नाज़रीन भारतीय जो वज़ीर दिफ़ा हैं राजनाथ सिंह, इनकी तरफ से एक बार फिर से पाकिस्तान को जो है धमकी आमेज़ पैगाम दिया गया। पाकिस्तान के ऊपर कब्ज़ा करने की, पाकिस्तान पर हमला करने की जो भड़क राजनाथ सिंह की तरफ से मारी गई है, इसका जवाब नाज़रीन इसहाक डार और DGISPR की तरफ से भी भारत को मुँह तोड़ दिया गया है। तो आखिर अब भारत करने क्या जा रहा है? क्या सच में नाज़रीन भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग का महाज अब गर्म होने जा रहा है? इस हवाले से पाकिस्तान की तैयारियां कैसी हैं, तमाम खबरें आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपसे गुजारिश है वीडियो को अंत तक लाज़मी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें, साथ बने बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच रहे। नाज़रीन, आप सब लोगों को मालूम है कि गुज़श्ता तकरीबन 3-4 दिनों से एक बार फिर से अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो बॉर्डर है, बॉर्डर के ऊपर कशीदगी दोबारा से शुरू होती दिखाई दी है। चूँकि चीन ने नाज़रीन पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान तालिबान की इस रजीम हुकूमत के दरमियान सालसी का किरदार अदा करते हुए जंग बंदी करवाई थी, और उस जंग बंदी के बावजूद तालिबान की तरफ से अफ़गान बॉर्डर के ऊपर जो है, पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर झड़पें शुरू की गई, जहां पे नाज़रीन तालिबान की तरफ से पाकिस्तानी इलाकों में जो है ये हमले किए गए, बमबारी की गई, जिसमें नाज़रीन जनूबी वज़ीरिस्तान में शहरी आबादी पर गोलाबारी के बावजूद 4 बच्चे और एक जो खातून है ये ज़ख्मी हुई हैं। और पाक फ़ौज की जवाबी कार्रवाई में नाज़रीन बिला इश्तियाल जारियत का मुँह तोड़ जवाब देते हुए सरहद पर अफ़गान तालिबान की मुतअद्दिद पोस्टों को निशाना बनाया गया, और कुछ को तो पाक फ़ौज की तरफ से जो है वो कब्ज़े में भी लिया गया है। पाक फ़ौज हम वक्त तैयार है, चाहे वो भारतीय बॉर्डर हो, चाहे वो अफ़गानिस्तान का बॉर्डर हो, हर वक्त पाकिस्तान की जो फ़ौज है ये जो है जंग के लिए तैयार खड़ी है। दुश्मन किसी सूरत भी इस भूल में ना रहे कि पाकिस्तान के ऊपर हम हमला कर देंगे। पाकिस्तान अगर एक तरफ जंग बंदी करवाने में मसरूफ़ है तो पाकिस्तान को जो है पाकिस्तान के ऊपर हमला करना बड़ा आसान होगा, ऐसा हरगिज़ नहीं है। चूँकि नाज़रीन भारत को अभी गुज़श्ता कुछ दिन पहले पहलगाम वाक़े की बरसी गुजरी है, और 6 और 7 मई की रात जो पाकिस्तान की तरफ से ऑपरेशन सिंदूर, जो भारत ने ऑपरेशन सिंदूर का आगाज़ किया था, और ऑपरेशन सिंदूर में भारत की जो ठुकाई पाकिस्तान की तरफ से की गई थी, इसको भी जो नाज़रीन साल होने को है। तो इसलिए भारतीय हुकूमत के ऊपर, भारत के ऊपर बहुत ज़्यादा इस वक्त प्रेशर है कि ये जो पूरी दुनिया में हमें हजीमत का सामना करना पड़ रहा है, जो पूरी दुनिया में हमारी इस वक्त बदनामी हो रही है, इस बदनामी का दाग किसी न किसी तरह मिटाया जाए, पाकिस्तान के साथ जंग छेड़ के ये जंग जीती जाए। क्योंकि पूरी दुनिया इस वक्त ये जानती है और ये इस बात को तस्लीम कर चुकी है कि ऑपरेशन सिंदूर में भारत को बड़ी बुरी तरह शिकस्त का सामना करना पड़ा है। न सिर्फ शिकस्त उठाई बल्कि अपने जो मुतअद्दिद तैयारे हैं ये भी हाथ से धोने पड़े थे। और अब इसलिए नाज़रीन भारत जो है पाकिस्तान के ऊपर दोबारा से हमला करने की भड़कें मारता हुआ दिखाई दे रहा है। गुज़श्ता रोज़ राजनाथ सिंह की तरफ से नाज़रीन एक जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट सामने आई है। पहले ज़रा ये स्टेटमेंट देख लें, उसके बाद फिर जो DGISPR की तरफ से और इसहाक डार की तरफ से भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया है, इस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि एक वीडियोस भी नाज़रीन सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, जिसमें दिखाया गया है कि भारत ने अपने जो टैंक्स हैं, अपनी जो आर्टिलरी, इनके हथियार हैं, इनको पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर तैनात करना शुरू कर दिया है। तो आखिर भारत कौन सी ऐसी प्लानिंग कर रहा है कि पाकिस्तान के साथ जो है ये किसी न किसी तरह जंग छेड़ के अपनी उस गलती का या अपनी उस शिकस्त का जो बदला है वो पाकिस्तान से लिया जाए। अब नाज़रीन गुज़श्ता रोज़ भारत की तरफ से भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से उन्होंने जिक्र करते हुए कहा कि ऑपरेशन सिंदूर हमने अपनी मर्ज़ी और अपनी शराइत पर रोका था, और अगर ज़रूरत पड़ी तो मुल्क तवील जंग के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार था।
انہوں نے یہ بات قومی سلامتی سمٹ 2.0 سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے بتایا کہ آپریشن گزشتہ سال پہلگام میں ہونے والے دہشت گرد حملے کے جواب میں کیا گیا تھا۔ یہاں پر ایک چیز اور واضح کرتا چلوں کہ گزشتہ 2 دن پہلے ناظرین بھارتی یہ اسی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ کی طرف سے اپنے اس موقف سے پیچھے ہٹتے ہوئے بھی دکھائی دیے ہیں کہ جو یہ کہتے تھے کہ پاکستان دہشت گرد ہے، پاکستان کے اندر دہشت گردی جو ہے یہ کی جاتی ہے یا پاکستان دہشت گرد پیدا کرتا ہے، اپنے اس بیان سے بھارت خود پیچھے ہٹا ہے۔ اور اسی بیان کو لے کے جو اس وقت بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس، انہوں نے راج ناتھ سنگھ کے اوپر، مودی کے اوپر کافی زیادہ تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے یہ بھارت کی طرف سے، مودی کی طرف سے اس طرح کے جو بیان ہیں یہ دلوائے جا رہے ہیں۔ اب ناظرین راج ناتھ سنگھ نے یہ ایک بار پھر سے، چونکہ جس طرح میں نے بتایا کہ پہلگام واقعے کی برسی گزری ہے اور آپریشن سندور کی بھی برسی جو ہے وہ آنے والی ہے، اور اس لیے بھارت کو اب جو ہے یہ اپنی عوام کو کچھ ایسا کر کے دکھانا ہے جس سے ان کی جو بدنامی ہے یہ اس میں کچھ کمی واقع ہو سکے۔ واضح پیغام راج ناتھ سنگھ کی طرف سے دیا گیا کہ اب بھارت دہشت گردی کے خلاف محض بیانات تک محدود نہیں رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی فوج نے اس کارروائی کے دوران دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا اور یہ کارروائی اس لیے نہیں روکی گئی کہ صلاحیت میں کوئی کمی تھی، بلکہ یہ فیصلہ مکمل طور پر حکمت عملی کے تحت کیا گیا۔ جو ٹرمپ گزشتہ 2 دن پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ بھارت نے گڑ گڑا کے ہم سے جو سیز فائر کی درخواست کی تھی، اور راج ناتھ سنگھ کے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے اپنی مرضی سے یہ جنگ بندی کروائی تھی، اپنی مرضی سے سیز فائر کیا تھا، ہم چاہتے تو ہم لمبی جنگ بھی تیار تھے، اگر آپ تیار تھے تو پھر لمبی جنگ کرنی تھی، آپ کیوں رکے؟ آپ حملہ کرتے۔ جب پاکستان نے حملہ کیا تھا تو اس کے جوابی وار میں آپ حملہ کرتے، پھر دیکھتے کہ کیسے پاکستان جو ہے آپ کی چھترول کرتا۔ پاکستان نے ایسے تباہی آپ کی پھیلنی تھی کہ پوری جو دنیا ہے وہ انہوں نے پھر آپ کی جو تباہی ہے وہ دیکھنی تھی۔ اب راج ناتھ سنگھ یہ بھڑک تو مار چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ ہم جو ہے وہ لمبی جنگ کے لیے تیار تھے ناظرین، اور اسی لیے اب بھارت نے اپنی ایئر سپیس کو بھی بند کیا ہے، اور ایئر سپیس بند کر کے اپنی جو کچھ جنگی فوجی مشقیں ہیں وہ بھی کنڈکٹ کی جا رہی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین جو بھارتی بارڈر ہے راجستھان کا، پاکستان کا اور بھارت کا جو بارڈر ہے، یہاں پہ کچھ ملٹری موومنٹ بھی دکھائی دی ہے۔ ایسی ویڈیوز، ایسی تصاویر بھی سامنے آئی ہیں جس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ بھارت کچھ بڑی پلاننگ کر رہا ہے پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی، چونکہ ناظرین جس طرح میں نے بتایا کہ طالبان اور بھارت جو ہے یہ مل کے پاکستان کے ساتھ 2 محاذوں کے اوپر جو ہے جنگ چھیڑنے کی تیاری کر رہے ہیں کہ پاکستان کو دونوں محاذوں کے اوپر جو ہے وہ مصروف کیا جائے اور پاکستان سے اس طرح ہم اپنی جو اس شکست کا بدلہ پاکستان سے لیں، مگر یہ کسی بھول میں ہے کہ یہ پاکستان کے ساتھ 2 محاذوں کے اوپر جنگ چھیڑ کے جو ہے اپنی اس شکست کا بدلہ لے لیں گے۔ ادھر ناظرین دوسری طرف اسحاق ڈار اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے بھارت کو راج ناتھ سنگھ کی اس بھڑک کے اوپر جو ہے منہ توڑ جواب دیا گیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ ہماری مسلح فوج الرٹ ہے اور قومی سلامتی کمیٹی کا غیر متزلزل عزم بھی ہمارا موجود ہے۔ اگر بھارت کی جانب سے کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی کی کوشش کی گئی تو اس کا جواب انتہائی سخت اور شدید ہوگا۔ بھارت کی جانب سے کسی بھی مہم جوئی کا جواب اپنے وقت اور اپنی منتخب کردہ جگہوں پر مؤثر اور فیصلہ کن دیا جائے گا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے بھی ناظرین کہا گیا کہ ہم تیار ہیں اور ہم ہر ڈومین میں بھارت کی تمام سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ انسدادی دہشت گردی، غیر عسکری میدان اور انفارمیشن آپریشن، فضا، زمین اور سمندر، ہر جگہ جوابی اقدامات نافذ العمل ہیں اور ہمارا جواب انتہائی مؤثر اور فیصلہ کن ہوگا۔ کسی بھی بلا اشتعال جہریت پر ہمارا واضح پیغام ہے کہ ہم تیار ہیں اور آزمانا ہمیں نہیں۔ اگر آپ آزمائیں گے تو پھر پوری دنیا دیکھے گی جو کچھ ہم نے 7 اور 8 مئی کو کیا ہے اس سے بھی زیادہ جو سرپرائز ہے وہ بھارت کو دیا جائے گا۔ عالمی ماہرین کے مطابق یہ اس وقت ناظرین اللہ کی مدد اور نصرت پاکستانی عوام اور فوج کے غیر متزلزل عزم نے بھارت کے غرور خاک میں ملا دیے ہیں۔ پاکستان کی سیاسی عسکری قیادت نے اپنے عزم کو بہترین حکمت عملی کے تحت سچ ثابت کیا اور جو کہا وہ کر کے بھی دکھایا، اور یہی بات اب ناظرین پاک فوج کی طرف سے بھارت کو ایک بار پھر سے بتا دی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت پاکستان کے اس پیغام کو سیریس لیتا ہے یا کہ اپنی فوج کو، اپنی عوام کو مروانے کے لیے پاکستان کے ساتھ ایک بار پھر سے جنگ چھیڑنے کی غلطی کرتا ہے۔ اب تک اتنی، اپنی فیڈ بیک کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔